ये ना हो कि भाई मैं आपके यहाँ पे राज खोलने शुरू करूं और आपके घर बर्बाद हूँ। ना तो मैं जनाई हूँ, ना तो भाई मैं चरसी हूँ, ना तो मैं शराबी हूँ। पहला कैमरा मां दे हल, दूजा कैमरा भैन दे हल, भाईजान तुसी इंज फेम लिया। जैसा कि वीडियो में आपने सुना, उमर भट्ट ने रजब भट्ट के ऊपर जानी, चरसी और शराबी होने का इल्ज़ाम लगा दिया। साथ ही साथ उसने रजब भट्ट को बोला कि मैं शादीशुदा नहीं हूँ, मैं गैर शादीशुदा हूँ, आप शादीशुदा हो। अगर मैंने मुंह खोल दिया, अगर मैंने आपके राज बाहर ले आया तो आपका घर ख़राब हो जाएगा, और मैं नहीं चाहता कि आपका घर ख़राब हो, तो आप समझ जाओ। ये धमकी दी है उमर भट्ट ने रजब भट्ट को। दूसरी बात, उन्होंने उसके बाप का भी बोला कि ये रजब भट्ट नहीं है, ये भट्टी है। खैर, इस सारे मामले को देखें तो ये डोगर की लड़ाई थी और उमर भट्ट की लड़ाई थी, जिसमें फिर रजब भट्ट को इन्वॉल्व किया गया। मान डोगर गन उठा के उमर भट्ट के घर के बाहर चला गया, वहाँ पर जाके उसने लाइव कॉल की, उसके बाद लाइव आया, लोगों को दिखाया मैं इसके घर के बाहर खड़ा हूँ और ये बाहर नहीं आ रहा। उसके बाद उसका टिकट था, वो चला गया बाहर मैच देखने के लिए। तो उमर भट्ट दोबारा आते हैं, वो बोलते हैं कि ये भाग गया दुबई, ये दुबई से वापस आएगा, मैं इसको देख लूंगा और ये वो। खैर, फिर रजब भट्ट को उन्होंने बीच में घसीटा। चूंकि मान डोगर रजब भट्ट की वजह से फेमस हुई हैं, तो उमर भट्ट ने थोड़ा सा तेज में आके रजब भट्ट के खिलाफ बातें कर दी और बोला कि रजब भट्ट फेमस हुआ बहनें दिखा के, बेटियां दिखा के। हालांकि ये उमर भट्ट खुद जन्नत मिर्ज़ा की वजह से फेमस हुआ था, और जब से जन्नत मिर्ज़ा और इसका ब्रेकअप हुआ है, उसके बाद इसकी पॉपुलैरिटी बहुत कम चली गई है, तो ये थोड़ा सा टेंशन में भी है। हम लोग यहाँ पे बात करें अब रजब भट्ट, वो भी मैदान में आया। रजब भट्ट ने ये बात बोली, देखें आपने मुझे इसके बीच में क्यों घसीटा है, आपका और डोगर का मसला था। हाँ, डोगर मेरा भाई है, मैं डोगर के साथ खड़ा हूं, जो भी डोगर पे उंगली उठाएगा मैं उसको देख लूंगा। रजब भट्ट जाहिर है गुस्से में था, क्योंकि उमर भट्ट ने उसकी माँ बहन के बारे में जो बातें की थी। आगे से रजब भट्ट बोलते हैं, देखो आपने मेरी माँ के बारे में बात नहीं करनी थी, आप मुझे भट्ट नहीं, आप मुझे कुम्हार लगते हो, जो आप औरतों के ऊपर बात करते हो। रजब भट्ट ने यह बोला कि मैं काम करता हूं, मैं काम वाला बनता हूं, आपने सुबह उठना होता है, फिर टिकटॉक के ऊपर आना होता है, मेरे बहुत सारे काम होते हैं, मुझे इन चीज़ों में नहीं पढ़ना। लेकिन चूंकि आपने डोगर के ऊपर बात कर ली है, तो अब डोगर अपने बाप का बेटा नहीं होगा जो आपसे बदला नहीं लेगा। डोगर को आप दुबई से वापस आने दो, फिर हम इसको देखते हैं। दूसरी तरफ उमर भट्ट ये बात बोलता है कि डोगर जब वापस आएगा, मैं चाहूं तो ये मेरे घर पे गन लेके आया था, मैं इस पे केस कर सकता हूं, मैं एफआईआर कर सकता हूं, लेकिन मैं एफआईआर इस पे नहीं कराऊंगा। ये वापस आए, मैं इसको ठीक करता हूं। खैर व्यूअर्स, अगर हम यहाँ पे देखें तो गाली गलौज के एक सिलसिला चल पड़ा है। ये सारा मामला चला था टिकटॉक लाइव के ऊपर, जहां मान डोगर अचानक से गायब हो गए थे। वापस आने पर उमर भट्ट थोड़ा सा खफा थे। तो व्यूअर्स, क्या छोटे छोटे मसलों के ऊपर ये गाली गलौच होगा? क्या छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर आप एक दूसरे की माओ बहनों पे बात करेंगे? सबसे पहले आपने अपना गिरबान देखना है। उमर भट्ट और डोगर का मसला था, तो उमर भट्ट ने क्यों रजब भट्ट को बीच में घसीटा, क्यों रजब भट्ट को बीच में लेके आए? ये तो हम सबको पता है कि मान डोगर और रजब भट्ट की वजह से हिट हुआ है, जिसकी वजह से लोग जेलसी भी करते हैं। इन दोनों का बड़ा अच्छा दोस्ताना है। रजब भट्ट के दोस्तों से सब लोग जेलसी यहाँ पे करते हैं, लेकिन आपको अपना गिरबान भी देखना चाहिए। आप शुरू में अपनी फैमिली को लेके आते थे, मैं उमर भट्ट की बात कर रहा हूँ। जन्नत मिर्ज़ा को भी आप लेके आए। देखें, ये बंदा हिट हुआ था जन्नत मिर्ज़ा की वजह से। जैसे ही जन्नत मिर्ज़ा इसको छोड़ती है, उसके बाद इसकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ गिर जाता है, जिसकी इसको मैं यहाँ पे ये सवाल उठाऊंगा, लेकिन क्या ये गाली गलौज का सिलसिला चलता रहेगा हमारे टिकटॉक के ऊपर? आप ठीक ठाक थे, अपना मैच खेल रहे थे, इस दौरान आपको गाली देने की क्या ज़रूरत पड़ी? और अगर मान डोगर गलती पे था तो आप खामोश हो जाते, या फिर डोगर अली भट्ट जो उमर भट्ट के भाई हैं, उनका भी बयान सामने आया। वो ये बात बोल रहे हैं कि डोगर का और उमर भट्ट का मसला था, उसको रजब को बीच में नहीं घसीटना चाहिए था। हाँ, रजब भट्ट को अगर उसने घसीट लिया तो उसने गलती की है, लेकिन रजब को भी चाहिए था कि वो भी ऐसी बातें ना करता। चूंकि रजब भट्ट अब इसमें खुद इन्वॉल्व हो चुके हैं, रजब भट्ट खुद गुस्से में आ चुके हैं, और गुस्से में आना बनता भी है, क्योंकि उसकी बहन के बारे में बात की गई है, उसकी माँ के बारे में बात गई है। लेकिन यहाँ पे रजब भट्ट को जानी बोलना, शराबी बोलना, चरसी बोलना, इसका क्या मतलब है? एक बंदा जो पाकिस्तान के अंदर इतना मकबूल हो चुका है, आप उसकी पॉपुलैरिटी को देख के उसके ऊपर इतने संगीन इल्ज़ाम लगा रहे हो। अगर वाकई रजब भट्ट जानी है, अगर वाकई रजब भट्ट शराबी है, अगर वाकई रजब भट्ट चरसी है, तो फिर ये तो हमारे साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है। ये हमारे साथ इसलिए ज़्यादती है कि हम इस बंदों को फॉलो करते हैं, 58 लाख इस बंदे का फॉलोअर है, और उसके बाद फिर उसके ऊपर ऐसे इल्ज़ामात लगते हैं। वो भी उसके दोस्तों की तरफ, यही लोग थे जो इकट्ठे खेला करते थे, इकट्ठे घूमते थे। आप रजब भट्ट की शादी पे गए हो, अगर रजब भट्ट इतना बुरा था तो आप उसकी शादी पे क्यों गए हो? अगर रजब भट्ट जानी था, अगर रजब भट्ट शराबी था,
اگر رجب بٹ چرسی تھا تو پھر عمر بٹ اس کی شادی پہ آم لینے گیا تھا؟ عمر بٹ اس کی شادی پہ کیوں گیا؟ اس نے رجب بٹ کی شادی پہ پیسے کیوں پھینکے؟ اگر ایک اتنا بندہ غلیظ ہے، اتنا گھٹیا ہے، تو عمر بٹ اس کی شادی پہ کیوں جاتا ہے؟ وہاں پہ جا کے اس سے دوستی کیوں بڑھاتے ہیں؟ جب لڑائی ہوگی تو تب آپ کو یاد آیا کہ رجب بٹ یار یہ تو زانی ہے، یہ تو شرابی ہے، یار یہ تو چرسی ہے. لیکن یہ کون لوگ ہیں جن کو ہم فالو کر رہے ہیں؟ عمر بٹ کی بھی فین فالوئنگ ہے، رجب بٹ کی بھی فین فالوئنگ ہے، سب کی فین فالوئنگ ہے، مان ڈوگر کی بھی ہے، حیدر کی بھی ہے. تو کیا یہ لوگ جو آپس میں اتنے گھٹیا ہو چکے ہیں، یہ ایک دوسرے کو شرابی زانی بولتے ہیں؟ اگر تو رجب بٹ زانی ہے، شرابی ہے، اگر وہ نہیں ہے تو پھر اس نے الزام کیوں لگایا؟ اور اگر وہ ہے تو پھر یہ اس کے ساتھ گھوم رہا کیوں ہے؟ تو پھر ساری چیزیں دیکھیں. جب آپ کا اپنا مطلب ہے، دیکھیں ڈکی تلا ریویو کا معاملہ آپ دیکھ لیں، جب اس کا اپنا مطلب تھا تو پھر سب یہ ڈکی اکٹھا ہو گیا تلا ریویو کے ساتھ. پہلے یہ تین اکٹھے تھے آپس میں پیسوں کے لیے کہ جی ہم کورس بیچیں گے. یہ ساری چیزیں دیکھیں تو کیا یہ لوگ ہمیں بیوقوف نہیں بنا رہے؟ میں تو بڑا ڈسپوائنٹ ہوا ان کی باتیں سن کے کہ آپ پہلے آپ ماں بہن کی گالیاں دیتے ہو، چلو چل گیا گالیاں شالیاں دے رہے ہو، لیکن ایک دوسرے کو اب آپ زانی بول رہے ہو، آپ شرابی بول رہے ہو، ساتھ ساتھ آپ بول رہے ہو کہ آپ کے گھر پتہ چل جائے گا، آپ کا گھر خراب ہو جائے گا. یار یہ کوئی کرنے والی باتیں میڈیا کے اوپر؟ اگر آپ کے پاس راز ہیں ایک دوسرے کے، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ ٹائم آنے پہ ایک دوسرے کے جو راز ہے وہ افشا کرو گے اور اتنے گھٹیا گھٹیا سنگین الزامات آپ ایک دوسرے کے اوپر لگائے. آپ ایک دوسرے کے اوپر اتنے سنگین اور گھٹیا الزامات لگاؤ گے. پھر تو جنت مرزا صحیح تھی جس نے عمر بٹ کو چھوڑا ہے. جنت مرزا اس گن سے نکلی ہے، اور جب سے اس نے عمر بٹ کو چھوڑا ہے وہ صرف اپنے کام پہ فوکس کر رہی ہے. کسی قسم کی بھی کنٹروورسی اس کے مائنڈ میں نہیں آئی یا پھر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملی. جب اس نے عمر بٹ کو چھوڑا تھا تو اس نے ایک کیک کٹ کیا تھا بریک اپ پہ، جس پہ لکھا ہوا تھا FCU کے، ڈائریکٹ فک نہیں تھا، تھوڑا سا اس نے ورڈنگ چینج کی تھی. لیکن جنت مرزا نے جو کیک کاٹا عمر بٹ کے لیے وہ سب ہم سب نے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہے. تو آپ اپنی ہسٹری بھول کے دوبارہ سے اس گن میں پڑ رہے ہو. ہاں میں یہاں پہ بات کروں گا علی بٹ کی، اس نے بہت اچھی باتیں کی ہیں کہ میرے بھائی کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ سارا اگر معاملہ دیکھیں تو ہمارا کیا قصور ہے ایز اے ویورز؟ ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم کس کو فالو کریں؟ ہم جس کو فالو کرتے ہیں وہاں پہ ایشو آ جاتا ہے. چاہے وہ رجب بٹ کو ہم فالو کریں، چاہے ڈکی بھائی کو ہم فالو کریں، چاہے تلا ریویو کو ہم فالو کریں، کسی کو بھی ہم فالو کرتے ہیں کوئی نہ کوئی کنٹروورسی آ جاتی ہے. اب اس معاملہ یہ جب آگے کا مان ڈوگر، اس میں مزید لوگ پڑیں گے، یہ معاملہ مزید اٹھے گا. ساتھ ساتھ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. لیکن یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھیں، کیونکہ آپ کو بچے بھی دیکھتے ہیں، آپ کو فیملیز بھی دیکھتی ہیں، آپ کو لڑکیاں بھی دیکھتی ہیں. تو اس کے بعد آپ اس طرح کی گالیاں دیتے ہو تو آپ کو کون سنے گا؟ آپ کو کون دیکھے گا؟ کم سے کم ایک شریف بندہ وہ الاؤ نہیں کرے گا اپنی فیملی کو کہ وہ جا کے ان کی ولاگ دیکھے یا پھر ان کی ٹک ٹاک دیکھے. یہ ساری چیزیں اس ٹائم پہ ہمارے معاشرے کے اندر بڑی شرمناک ہو رہی ہیں. بلکہ ابھی تو دوبارہ ان کے اوپر جو کیسز رجب بٹ کے اوپر خاص طور پہ کیسز ہو رہے ہیں، اب عمر بٹ کے اوپر بھی کیا کیسز چل پڑیں گے؟ کیا عمر بٹ یہ حرکتیں کرے گا؟ عمر بٹ نے کوئی بات کرنی تھی، معاملے کو ختم کرتا ہے. یار آپ اتنی آپ کی ایج ہوگی، آپ سمجھدار ہو، پیسے کما رہے ہو، ٹک ٹاک پہ آتے ہو، لوگ آپ کو دیکھتے ہیں، سینڈنگ کرتے ہیں، لوگ آپ سے دل لگاتے ہیں. کیا دل لگانے کا یہی مقصد ہے کہ آپ لوگوں کو اس طرح ہرٹ کرو گے، بدتمیزی کرو گے، گالی گلوچ کرو گے؟ ویورز کامنٹ سیکشن میں آپ ضرور بتائیے گا کہ عمر بٹ کی اس حرکت کے بارے میں آپ کیا کہیں گے. معاملہ ڈوگر کا تھا، اس نے رجب بٹ کو انوالو کیا، رجب بٹ نے جواب دیا. رجب بٹ سمپلی یہ بولتے ہیں میں اپنا کام کرتا ہوں، کام کرنے والا بندہ ہوں، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، آپ مجھے ان چیزوں میں ڈسٹرب نہ کرو. تو کیا رجب بٹ یہ باتیں غلط کر رہا ہے؟ آپ نے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. جن لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا آپ چینل کو سبسکرائب بھی کر لو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.